दिवाली दे गुलामां इन्हां रिश्तियां दा हया करियो। जिस दिन ईद होवेगी सारी दुनिया ईद दे अंदर मस्जिद दी नमाज मस्जिद दे अंदर ईद दी नमाज पढ़न आएगी। कई नौजवानां ने नमाज पढ़नी है कब्रस्तान वल तुर पैना है। उन्हां नौजवानां विच मौलवी आकब भी होवेगा। जे कोई पूछे यारा ईद पढ़ी है अपने घर नूं जा दस कब्रस्तान ची लैन जा रहे। उस वेले नौजवान जवाब देवेगा यारा मैं कब्रस्तानों को मिलन चलिया जड़ी जम के पार दी रही है ओनू मिलन वास्ते जा रहे हैं। जिदी दाढ़ी दे बाल छुपे हो गए जिदी उम्र वडेरी हो गई मेरी खातर गोवा दे छड़ के काम करदा रहा। जिन्हें अपनिया बीमारियां नहीं वेखिया जिन्हें अपना बड़ापा नहीं वेखिया जिन्हें अपनी जिंदगी मेरे नामे ला दी मैं अपने अब्बू नूं ईद मिलन जा रहा। कई पुत्र कब्रस्तान मामा नूं ईद मिल के आउणगे। कई पुत्र कब्रस्तान अपने अब्बे नूं ईद मिल के आउणगे। कई भरा अपने भरावां नूं मिल के आउणगे। मुसलमाना वक्त बदल के आ जांदा जान वाला नहीं आउंदा। अज जिंदा ते अज उन्हां दा हया ते कदर करी बिना पा पुना मिलदी रावां ते हुंदे वीर वीरा दियां बावां ओ पर मावा आखर मावा पड़िए ला इलाहा इल्लल्लाह हक ला अजीज़ान गिरामी कदर मैं बहुत सारे मौजू फेसबुक ते यूट्यूब ते अहबाब सुनते हो टिकटॉक ते सुनते हो अजमत वालदैन के हवाले नाल बहुत सारिया मैं अहादीस के हवाले नाल वाक़यात के हवाले नाल गुफ्तगू की है। तो एक वाक़या होर भी है। एक शख्स से आखिरी वक्त ते रूह नहीं निकल रही। आखिरी वक्त दुनिया तो जानदा माँ बाप के नाल मोहब्बत करे करो। माँ बाप एक अजीम नेमत ने अल्लाह दी। आखिरी वक्त आया तो रूह परवाज नहीं कर रही। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह पैगाम आया सोने फलां शख्स से आखिरी वक्त रूह परवाज नहीं कर रही ते तशरीफ ले आओ। सरकार फरमाए मैं भी तशरीफ लेके आ रहा पर ये दसो ओदी माँ जिंदा है ओदी माँ जिंदा है ओदी माँ हयात है। सोनिया माँ जिंदा है। हजूर फरमाते ने पहले माँ को सनिया भेजो। जो माँ को पैगाम आया ना तो जाके आखा माई जी तुहाडा पुत्र है तो रूह नहीं पे निकलती ते आओ जरा तुसी वो तुहाडा ही बेटा है। ते माई ठंडी हाँ भर के आंदी ये पैदा तो मैं ही कीता है। ते जो इन्ने लफज बोले ना तो सरकार फरमाया माई तेरी गल तो लगदा तू पुत्र ते नाराज है तू पुत्र ते राजी नहीं। माई कह लगी कि पुत्र मैं पालिया ते बड़े चावां नाल जवान कीता मैं पुत्र नाल बड़ा प्यार करती रही हाँ पुत्र मेरे नाल बड़ा प्यार करता रहा है। पर जो ही शादी हुई ते बीवी नूं लैके निकल गया दूसरा नवा मकान बनाया ते उत्थे चला गया। ते मैं सिर्फ जानते एक ही जुमला बोले असी बेटा मां नूं छड्ड के चले हैं ते जा मां तेरी कह दिया शाला जांदे कलमा नसीब ना होवी। मेरे मुस्तफा करीम ने सुनिया ते हुजूर दियां अखां चों अथरू आ गए। सरकार फरमाया मां जी फिर तुसी आ जाओ अज तुहाडे पुत्र दा आखिरी वेला है जुबान ते कलमा नहीं जारी हो रहा। कौन है दिवाली दे गुलामो माई नूं लेके आ गए तेरे ते मेरे आका भी आ गए माई भी आ गई। मेरे आका ने फरमाया मां जी अपने पुत्र को माफी दे अम्मा तेरे पुत्र दा आखिरी वेला जुबान ते कलमा नहीं जारी हो रहा। ते मां कह लगी जिन्ना भी तंग करदा रहे मैं दुआवां ही देंदी रही। उस बियाने मेरा कलेजा फट गया जिदन रोटी मां नूं छड्ड के चलिया। मेरे आका फरमांदे ने मां जी माफ करया माई कहती मैं माफ नहीं करना। मेरे नबी फरमाया सहाबा लकड़ियां लेके आओ। जो सहाबा लकड़ियां लैन जान लगे ते माई कह लगी कमली वाले लकड़ियां दा की करेगा। मेरे नबी फरमाया माई तेरा पुत्र तेरा ना फरमान
दोज़ख दी अग च सड़ना मैं इत्थे ही साड़ देना। जदों माई ने सुनिया मेरे नबी दी बारगाह च हाथ जोड़ ले अर्ज कीती कमली वालिया मां कोलों पुत्र सड़दा देखिया नहीं जाना। अर्ज कीती कमली वालिया मैं अपने पुत्र नो माफ करनी है। इधर सहाबा दा जम्मेगा पीर मेरे नबी तशरीफ फरमाने इधर मां दी जुबान ते माफी दे लफाज उधर कलमा जारी हो गया। आखिरी अल्फाज मां दी जुबान ते यही आए पुत्रा मैं राजी हाँ मैं माफ कीता। मां राजी है अल्लाह राजी है बाप राजी है अल्लाह राजी है। ओ भाइया अपने माँ बाप नु राजी रखो जे मापे राजी ने ते रब राजी है। माँ बाप नाराज ने अल्लाह नाराज है। जिदे कोल मापे नहीं ओदे कोल कुछ भी नहीं। दो तीन दिन बाद ईद आएगी ना यतीमा दा हाल वेखे अजे मस्कीना दा हाल वेखे अजे। वो तेरे ते मेरे बच्चे गली च नवे कपड़े दी बजाय पुराने पा के निकलन ते बाप वेखे ते कलेजा फट जाता है माँ वेखे ते कलेजा फट जाता है। पर उन्हें उदों भी पुराने पाने जिन्ना तो है ही कोई नहीं जिदी माँ नहीं जिदा बाप नहीं। तो भाइया ये बड़ा अजीम ते मिठा मेवा है। माँ बाप का हया करो कुरान शरीफ की तिलावत इनू अपना मामूल बना लो। सुबह कुरान पढ़िया करो दोपहरी कुरान पढ़िया करो राती कुरान पढ़िया करो। तुसी कुरान पढ़ के सोवो ते कुरान पढ़ते ही दुनिया तो चले जाओ। ते मौलवी याकब तेनू ये पैगाम देना चाह रहे हैं कुरान बेवफा नहीं कुरान वफादार है। कुरान बेवफा नहीं कुरान वफादार है। ओ भाइया जी मैं पढ़ देना कुरान वफादार है कुरान बेवफा नहीं। तो कुरान पढ़दा मर जा ते तेरी कब्र वीरान नहीं होगी तेरी कब्र ते भी कुरान पढ़िया जाएगा। वेख ना तेरे ते मेरे सामने हजरत दाता अली अजमेरी दी जात हजरत ख्वाजा अजमेरी दी जात हजरत पीर मेहर अली शाह दी जात इन्हां कुरान पढ़िया ना ते अज कई साल हो गए दुनिया तो गया अज भी कब्र वीरान नहीं हुई कब्र ते कुरान पे पढ़ी आज भी कबर ते कुरान पढ़िया जा रहा। तो कुरान नाल भी मुहब्बत करो साहिब कुरान नाल भी मुहब्बत करो हजूर दे फरामीन ते अमल करके अपने माँ बाप के नाल मुहब्बत करो। जो माँ बाप ना मुहब्बत होगी ना इधर नबी पाक दे सामने ते सहाबा दे सामने माई ने आखिया मैं माफ कीता ते पुत्र दी जुबान ते कलमा बोलो बोलो पुत्र दी जुबान ते कलमा कौन है दिवाली दे गुलामो मां माफ कीता ते पुत्र पढ़ दे ला इस कलमे ते राज में आरे में इस डोब दे बेड़े तारे में इस कलमे ते राज में आरे में इस डोब दे बिना बाप ना मिलदियां रावाने ते हुंदे वीर वीरां दियां पावाने कौन दे बाली दे गुलाम इन्हां रिश्तियां दा हया करियो। जिस दिन ईद होवेगी सारी दुनिया ईद दे अंदर मस्जिद दी नमाज मस्जिद दे अंदर ईद दी नमाज पढ़न आएगी। कई नौजवानां ने नमाज पढ़नी है कब्रस्तान वल तुर पैना उन्हां नौजवानां विच मौलवी याकब भी होवेगा। जे कोई पूछे यारा ईद पढ़ी है अपने घर नूं जा दस कब्रस्तान च लैन जा रहे उस वेले नौजवान जवाब देवेगा यारा मैं कब्रस्तान नूं मिलन चलिया जड़ी जम के पार दी रही है ओनू मिलन वास्ते जा रहा जिदी दाढ़ी दे वाल छुपे हो गए जिदी उम्र वडेरी हो गई मेरी खातर गोवा दे छड़ के काम करदा रहा जिन्हें अपनियां
بیماریاں نہیں ویکھیاں جنہیں اپنا بڑھاپا نہیں ویکھیا جنہیں اپنی زندگی میرے نامے لا دیتی میں اپنے ابو نو عید ملن جا رہے ہیں کئی پتر قبرستان ماما نو عید مل کے آن گے کئی پتر قبرستان اپنے ابے نو عید مل کے آن گے کئی پرائے اپنے پراواں نو مل کے آن گے مسلمانہ وقت بدل کے آ جاندے جان والا نہیں آندا آج زندہ تے اج انہاں دا حیا تے قدر کری بنا پا پلا ملدی راواں میں تے ہٹے ویر ویرا دیاں باواں میں او پر باواں آخر باواں نے پڑھیے لا الہ الا اللہ حق لا موقع دیواں وقت دے دامن وچ تے بڑی گنجائش پر میرے کول گنجائش نہیں میں گل مکا کے تینوں بل دا اختتامی دعا ول لے چلا ہر سال میں تینوں آخر تے پیغام دے کے جا رہا مولوی آقب دے دل دی تمنا مولوی آقب دے دل دی آرزو او جدوں مرا میں جمعے والا روز ہووے جدوں مرا ہووے میری میت تے کلمے دا زور ہووے آنکھ کھلے تے نبی میرے کول ہووے پڑھیے لا الہ الا اللہ حق لا عید والا دیاڑا آنا کئیاں نو ویڑے چ ماں نظر نہیں آنی کئیاں نو ویڑے چ باپ نظر نہیں آنا انہاں خالی ویڑا بے کے آکھنے آوے خلے شاماں پہ گئیاں اے تسی ٹر گئیو یاداں رہ گئیاں آوے خلے شاماں پہ گئیاں اے تسی ٹر گئیو یاداں رہ گئیاں او ڈاڈیاں تقدیراں رہ گئیاں پڑھیے لا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صدا و صدا روے تیرا دوارا یا رسول اللہ جتے ہندے غریباں دا گزارا یا رسول اللہ کسے نو مان دولت دے کسے نو ہے عبادت دے ایمان سلامت ہر پہ منگتا ایک کی بہت سا پڑھے گیا دے سبحان اللہ توجہ ہے بھئی وہ بندے کئی سول دے نے ایک ہی چکر ہے اے بھائی انہاں نا میرا پیار ہے تے ایک کلیاں با کے بھی سن لین تے میں سنا سکنا اسی مولوی بندے ہیں جی اسی تھا تے یاری نہیں لاندے اے میں یار بھی نہیں بنائے اے میں پرا بنائے نے تو انج کہہ لو حاجی صاحب میرا ہاتھ انہاں دے ہتھاں 'چ پھڑا کے تے انہاں دا میرے ہتھاں 'چ پھڑا کے تو میں ہر محفل تے دعا کرنا اللہ کریم انہاں نو غریق رحمت کرے انہاں دی قبر نو جنت دا باغ بنائے تو نفیس انسان ہون تے پھر اولاد انج دی ہوندی ہے جدوں ماپے نیک ہون تے پھر پتر بھی انج دے ہوندے نہیں تے اج کل میں اکثر گھر ویکھن او آندے نے جتے کڑا ہوے اوتے چکڑ بھی ہوندا ہے پر اس گھر وچ میں جدوں بھی آ کے بیٹھا میرے دل جو خوشی دی لہر ہوئی ہے بڑے ویر تو لے کے بھائی قاسم صاحب دی اولاد جوان ہو گئی ہے تے جڑے جڑے انہاں دے چاچے اوڈے اوڈے بھتیجے پر انہاں چاچے بھتیجے والا ماحول نہیں دوستی والا ماحول گھر وچ بنا کے رکھے ہے تے اے چیز نو ویکھ کے مینوں بڑی خوشی ہوندی ہے تے میں دعا کرنا اللہ سارے گھراں وچ اے خودی پیاری پیاری دولت عطا فرمائے
جدو سارے گھراں چ نظام بن جائے یہ سونا نظام ہے یہ بڑا پیارا نظام ہے انہاں دا نظام قسمت نہ بندا ہے جے باپ اچھا ہوے تربیت کرنے والا ہوے تے حاجی صاحب نے بڑی سونی تربیت کیتی ہے تو ہن بس میں دو شعر پڑھنے ایک بھائی قاسم صاحب آکھے ہے ایک قاسم صاحب دے پتر آسم صاحب آکھے ہے اے بھی ہر جمعے جناب ہوتے فرینڈ سیٹ تے ہوندے ارسلان صاحب ہر جمعے دی ریکارڈنگ کر دین تے گھر بیٹھے حضور دے غلاماں تک محبت دا پیغام پہنچا دین بھائی علی صاحب انہاں بھی چینل بنایا یہ بھی کوشش کر رہے ہیں اللہ کریم انہاں نوں بھی ترقی عطا فرمائے تو مینوں اکثر بندے آندے جی تقریر تیری ہوندی ہے تے تینوں کی لبدا ہے میں کہ مینوں پیار لبدا ہے مینوں ہور کی چاہیدا ہے پیسے تے مدینے والا اونوں بڑے دئی ہوندا لنگر بڑا سرکار عطا کر دین پر جڑا پیار لبدا ہے نا او دے نال دی گل کرنی پیار ہی لینا چاہیدا بندے تو میں پچھلے دنوں دے اندر ایک شعر پڑھیا ہے وہ ہر پاسے وائرل ہو گیا وہ دے اندر میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے صحابہ دے منکراں نوں جواب دیتا ہے کچھ ہیں جڑے صحابہ دے منکر نے تے انہاں طرح طرح دیاں گلاں کیتیاں ویکھو جی باغ کھا لیا باغ نہیں دیتا کھجوراں کھا لیاں حق مار لیا زہرا پاک دا او میں کہا بھائیا جڑا گھر دا سارا مال بن کے مصطفیٰ دی بارگاہ چ لے آوے اونوں صدیق آندے نے تے جنہیں سارا مال بن لے آندا ہے انہیں تھوڑیاں جیاں کھجوراں تے قبضہ کرنا سی مت ماری گئی ہے تے میں او دا جواب یہ نہیں دیتا کر لے نبی دے صحابہ نال پیار زندگی چ ہوشیار رونق بہار کر لے نبی دے صحابہ نال پیار زندگی چ ہوشیار رونق بہار جن نے دربار سب دین تو لٹایا ہے اونے کیویں حق بی بی فاطمہ دکھایا ہے جن نے دربار سب دین تو لٹایا ہے اونے کیویں حق بی بی فاطمہ دکھایا ہے بندہ بڑ بھنگیے وچ چنگلا نہ مار کر لے نبی دے صحابہ نال پیار بندہ بڑ بھنگیے وچ چنگلا نہ مار کر لے نبی دے صحابہ نال پیار صدیق و عمر عثمان جی دے یار نے اللہ دے او شیر نال حیدر کرار نے صدیق و عمر عثمان جی دے یار نے اللہ دے او شیر نال حیدر کرار نے چارا نو تو مانگ چارے نبی دے نے یار کر لے نبی دے صحابہ نال پیار چارا نو تو مانگ چارے نبی دے نے یار کر لے نبی دے صحابہ نال پیار بندہ بڑ بھنگیے وچ بلا نہ مار کر لے نبی دے صحابہ نال حضرت سخی سلطان باہو رحمت اللہ تعالی نے آپ نے عشق دا بڑا سونا نے ترجمہ کیتا تو عارفان سلطان فرماتے نے ایمان سلامت ہر